अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह का शुक्र है हम भी ठीक हैं। और आज हमारी वापसी है। खानसपुर से हम वापस जाएंगे एबटाबाद की तरफ। एबटाबाद में मेरी नंद रहती है, तो उनके घर जाएंगे और फिर उनके घर से आगे का सफ़र जारी रखेंगे। यहाँ पर रास्ते दो हो गए हैं, एक नीचे की तरफ गया हुआ है और एक ऊपर की तरफ। तो हमें चूँकि नतियागरी का जो पार्क है वहाँ आना है, तो इसलिए हम ऊपर वाले रास्ते से आए और अभी हम पहुँच चुके हैं नतिया गली के पार्क में। और जैसे मैं आपको बता रही थी कि यहाँ पर जो ट्रीज़ है उसमें एक किस्म की रुई बनती है, ये इतनी सारी उड़ के ना यहाँ पर जमा हो चुकी है। तो ये अगर आपको एलर्जी की प्रॉब्लम है तो फिर आपको अपने मेडिसिन रखने चाहिए इन जगहों पर, क्योंकि ये यहाँ पर बहुत ज़्यादा इस मौसम में तो मैंने काफ़ी देखे। बाकी मौसमों का मुझे नहीं पता, लेकिन अभी जब हम गए थे तो काफ़ी जैसे रुई हवा में उड़ रही थी, तो ये फिर आपको एलर्जी की प्रॉब्लम प्रॉब्लम जो है कर सकती है। और यहाँ पर मेरी भतीजी जो है तो वो ये झूला ले रही है, फिर मेरे बेटे ने भी झूला लिया। बच्चों के लिए है थोड़े बहुत झूले, बड़ों के लिए तो इतने नहीं है। बस ये एक झूला था और एक ज़िप लाइन थी जो कि बहुत बड़ी तो नहीं थी, लेकिन बच्चों के लिए मुनासिब थी, सही थी। क्योंकि जो बड़े ज़िप लाइन होते हैं उसमें फिर बच्चों को नहीं छोड़ते, जैसे कि मलम जबा में हो गया या नारायण कागान में तो हमने नहीं पूछा, लेकिन जो मलम जबा है उसका जो ज़िप लाइन है उसमें बच्चों को नहीं छोड़ रहे थे, क्योंकि वो कह रहे थे कि ये बीच में ना अटक जाएंगे। उसके लिए थोड़ा हाइट या वेट जो है ज़्यादा होना चाहिए। लेकिन यहाँ का जो ज़िप लाइन है ये छोटा था, तो मेरा बेटा भी इस पर आया और मेरी जो भतीजी है तो वो भी आराम से इस पर आ गए थे। और जहाँ तक खाने पीने की बात है, तो वो जब हम इस तरह घूमने जाते हैं कहीं पर तो बहुत ज़्यादा हम नहीं खाते इतना, मतलब थोड़ा एहतियात से खाते हैं, हल्का फुल्का सा कुछ खा लेते हैं कि पेट वेट में किसी का मसला वसला ना हो जाए तो बस हल्का फुल्का ही खाते हैं। जैसे बस सुबह नाश्ता कर लिया, नाश्ता तो बस ऐसे जितना बंदा कर सकता है उतना कर लिया, और फिर दोपहर में हल्का फुल्का सा बस कुछ खा लिया, और फिर रात को डिनर कर लिया। तो लंच इतना ज़्यादा हम नहीं करते, बस थोड़ा बहुत हल्का फुल्का ही खा लेते हैं। तो इस पर पहले मेरा बेटा गया, मेरी भतीजी भी गई इस पर, तो इन्होंने तो अच्छा खासा एंजॉय किया। ये वाला जो पार्क है तो हम यहाँ पहले आए हैं, वैसे तो नतिया गली कई बार आ चुके हुए हैं, लेकिन ये पार्क मैंने कभी नहीं देखा था, ये पहली बार मैंने देखा। असल में जब हम खानसपुर की तरफ आ रहे थे तो रास्ते में ये जगह आई, ये थोड़ा ऊपर की तरफ है और हम अक्सर नीचे वाले रोड से आते थे ना, तो ये जब जगह आई उस वक्त काफ़ी बादल आए हुए थे और इतना खूबसूरत ये जगह लग रही थी, इतनी अजीब, मतलब मैंने कहा ये भला कौन सी जगह है, ये तो हमने कभी देखी ही नहीं है। तो मैं कहती हूँ ना, जैसे बादल आ जाते हैं तो फिर वो खूबसूरती और भी बढ़ जाती है। आज के दिन तो बादल नहीं थे, लेकिन जब हम पहले दिन आ रहे थे तो काफ़ी ज़्यादा ये कुछ अलग ही तरह का इसका जो खूबसूरती है ना वो डबल लग रही थी आज के दिन से। तो बस थोड़ा सा टाइम वहाँ पर हमने गुजारा और फिर हम रवाना हुए वहाँ से। और रास्ते में नतिया गली में आपको इस तरह के बंदर जो है बहुत सारे नज़र आएंगे रास्ते में। ये तो मेरी भांजी ने जो है उसको बिस्किट दे दिए थे, वो आराम से खा रही है। ये बंदर जो है काफ़ी समझदार होते हैं वैसे, काफ़ी जो है अक्ल होती है इनमें। इन्हें अच्छी तरह पता होता है कि कौन सी चीज़ खाने पीने की है। मुझे याद है जब हम हज पर गए हुए थे तो हम वो गार हिरा पर जा रहे थे, सीढ़ियाँ थी बहुत से ऊपर हमें जाना था, तो पानी हमने नहीं लिया हुआ था। वहाँ पर बेच रहे थे ना, जैसे नींबू पानी होता है एक बोतल में, तो मैंने कहा चलो ये ले लेती हूँ, तो वो बोतल मैंने लिया और वहाँ से निकली। थोड़ा सा ऊपर आगे गए तो जो है ना एक बंदर आया, मेरी तरफ दौड़ने लगा, दौड़ के आ रहा था ना, मैं उसको देख के डर गई, लेकिन मैं समझ गई कि ये जो है ना ये बोतल इसको चाहिए। मैंने वो आगे कर दिया इस तरह, उसने वो एकदम से छीन के ना तो भाग गई, और भाग के तो उसने बाकायदा उसका ढक्कन खोला और मज़े से वो पीने लग गई तो मैंने कहा इतनी अकल है इनको ना, या समझ आता है कि ये किस तरह खाना है, किस तरह पीना है ये सब। और एक बार अयूबिया में हम रुके हुए थे, तो चावलों का एक तेला था, तो वो जो है ना ये बंदर आके ना वो उठा के तो भाग गए थे। तो इस तरह के वाक़यात बहुत हो जाते हैं, कभी ये रोटियां उठा के तो भाग जाते हैं, किसी का कुछ किसी का कुछ, तो ये हरकत ये करते रहते हैं। अच्छा, यहाँ रास्ते में एक शॉप थी बहुत बड़ी सी, और इतनी छोटी छोटी सी ये चीज़ें मिल रही थी। मैंने दिल किया कि मैं ले लूँ ना यहाँ से, लेकिन फिर मेरे हस्बैंड ने बोला कि किस तरह कराची कैसे लेके जाएंगे, इतना सारा कुछ है तो ले जाना मुश्किल है, तो फिर मैंने लिए नहीं। थोड़ा सा आगे आए तो यहाँ इतना खूबसूरत व्यू था, नीचे काफ़ी काफ़ी नीचे पानी बह रहा था और इतने घने दरख्त और इतने ऊंचे पहाड़, तो हमारा बहुत दिल किया ना कि हम यहाँ पर नीचे उतरे। फिर हम आगे गए कि कहीं अगर रास्ता होगा तो नीचे उतर जाएंगे, और फिर हमें एक रास्ता मिला।
تو ہم جو ہے اس پر نیچے اتر آئے، اور جو بائی لوگ ہیں، جو بائی ہے میرے، تو ان کی گاڑی ہمیں نہیں نظر آ رہی تھی، وہ تھوڑے پیچھے تھے۔ تو پہلے تو کنٹیکٹ نہیں ہو پا رہا تھا، پھر کنٹیکٹ ہو گیا ان سے، کیونکہ یہاں سگنل کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے، کہیں پر کنٹیکٹ ہو سکتا ہے، کہیں پر سگنل نہیں ہوتے، کہیں پر ہوتے ہیں۔ پھر جب ان سے رابطہ ہوا تو پھر ہم نے ان کو اس طرح بولا کہ ایک راستہ آیا ہوا ہے نیچے، تو آپ لوگ بھی نا اس سے آ جاؤ نیچے، ہم یہاں پر ہیں۔ تو ہم تو کافی نیچے ہوئے تھے، روڈ کافی اوپر تھا۔ تو وہ لوگ، انہوں نے جیسے گاڑی اوپر روکی ہے، اور میری بھانجی اور میری بیٹی جب اترے ہیں تو انہوں نے مجھے پہچان لیا دور سے ہی، ہم تو باہر آئے ہوئے تھے گاڑی سے۔ تو میرا بھائی کہہ رہا تھا کہ ان کی تو اتنی نظر تیز ہے کہ اتنی دور سے جو ہے نا وہ کہنے لگی کہ وہ رہی میری ماما، وہ رہی۔ تو میری بھانجی نے بھی گلاسز لگائے ہوئے ہیں، میری بیٹی نے بھی گلاسز لگائے ہوئے ہیں، اور میری نند پھر کہہ رہی تھی کہ ان کو تو نظر آئے گا ہی، چار چار آنکھیں ہیں ان کی تو۔ تو اس وجہ سے تو بس اب وہ لوگ بھی آ رہے ہیں، وہ جو بلیک کار ہے نا ان کی بھی ابھی نیچے آ رہی ہے۔ تو یہاں پر ہم نے تھوڑا سا ٹائم گزارا، پانی کو جو ہے تو انجوائے کیا، اور چائے بھی یہاں پر ہم نے پی۔ تو جہاں پر پانی ہوتا ہے نا، یہ بس لوگوں کو اٹریکٹ کرتا ہے، لوگوں کو کھینچتا ہے اپنی طرف، لوگ پھر چلے ہی آتے ہیں پانی کے پاس۔ یہاں پر اس طرح چارپائیاں رکھی ہوئی تھی، تو بس ہم یہاں پر بیٹھے تھوڑی دیر کے لیے۔ یہ جو پہاڑ ہیں اس پر کافی جیسے رستے سے بنے ہوئے ہیں نا، وہ جیسے بارش ہو جاتی ہے پھر پانی نیچے کی طرف بہتا ہے، وہ بھی پھر اسی میں شامل ہو جاتا ہوگا۔ اور اس طرح ہم ایک بار آئے تھے، میری شادی سے بھی پہلے، بہت پہلے کی بات ہے، ہم اپنی خالہ کے گھر آئے تھے، ایبٹ آباد میں وہ رہتی تھی اس وقت۔ تو ہم گئے تھے ہرنوئی، یہ ہرنوئی ہے یہ جو ایریا ہے، تو ہم ہرنوئی پر آئے تھے، اور یہ اس کو پار کر کے نا ہم سامنے والے پہاڑوں میں چلے گئے۔ ہم نے کہا یہ پہاڑ پہ نا اوپر چڑھتے ہیں، کیونکہ بڑا اچھا لگتا ہے نا پہاڑوں پہ چڑھنا، اور یہ بڑا شوق ہوتا ہے بچوں کو۔ تو ہم بچے تو خیر نہیں تھے، 10 کلاس میں اس طرح تھے ہم اس وقت، تو ہم گئے ساری کزنز میری اور میں۔ تو جب وہاں پر ہم پہاڑ پہ چڑھنے لگے تو بارش شروع ہو گئی، تو میری جو خالہ کی بیٹی جو ایبٹ آباد میں رہتی تھی وہ کہنے لگی کہ ابھی بارش شروع ہو گئی ہے، اور یہاں پہ نا پانی بہت زیادہ ہو جاتا ہے بارش سے، پھر ہم واپس نہیں جا پائیں گے۔ تو یہ سن کے نا ہم نے جو دوڑ لگائی تھی وہاں سے سب نے نا اتنا دوڑ کے، اور پھر کیونکہ ہمیں لگ رہا تھا کہ بس یہ پانی ابھی زیادہ ہو جائے گا، اور پھر جو ہے ہم اس طرف رہ جائیں گے، تو پھر واپس گھر کیسے جائیں گے۔ تو بس پھر ہم وہ بارش شروع جب ہوئی تو ایک دم جو ہے نا دوڑ لگا کے تو واپس آئے، اس کو پار کیا، اس طرف آ گئے پھر۔ تو ابھی بھی مجھے نا ہنسی آ جاتی ہے وہ یاد کر کے، لیکن یہ حقیقت بھی ہے، جو بھی پہاڑی علاقے ہوتے ہیں نا یہ اس معاملے میں تھوڑے خطرناک ہوتے ہیں، جہاں پانی بہتا ہے خاص طور پر۔ تو یہ جب بارش ہوتی ہے ایک دم سے پانی، مطلب وہ اتنی جلدی پانی بڑھ جاتا ہے کہ آپ کو نا وہاں سے نکلنے کے لیے ٹائم ہی نہیں ملتا۔ تو اس طرح کے بہت سارے واقعات ہو چکے ہیں نا، تو اس وجہ سے تھوڑا احتیاط کرنی چاہیے ویسے۔ اور یہ اتنا جو ہے سپیڈ سے یہ پانی بہتا ہے، اس میں اتنے پتھر اور جو کنکر ہے وہ مستقل اس میں آئے جا رہے تھے، ہم نے ہاتھ جیسے اس کے نیچے کیا نا پانی کے اندر، اور پیر تو مستقل ہمارے پیروں سے ٹکرا رہے تھے پتھر۔ تو چونکہ بہت سپیڈ سے پانی بہتا ہے نا، ہاتھ مطلب ہڈیاں، بس ہڈی پسلی توڑنے والا ہی پانی ہوتا ہے، تو اس میں بڑے احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے، خاص کر یہ جو پتھر ہے نا، میں خود بھی پتھر پر کڑی ہو گئی ہوں، لیکن یہ چونکہ بہت دور نہیں ہے، لیکن یہ بڑے خطرناک ہوتے ہیں، اس کے بھی بڑے سارے جو ہے نا واقعات ہو چکے ہیں، لوگ پتھر پہ کھڑے ہو جاتے ہیں یا بیٹھ جاتے ہیں۔ تو ابھی پچھلے 1-2 مہینے پہلے کی بات ہے نا، وہ پرنسپل تھی یا شاید ٹیچر تھی، کنارے پر ایک پتھر پڑا ہوا تھا بڑا سا، جب وہ اس پر بیٹھی ہے تو وہ سلپ ہو کے پورا پتھر ہی گرا نیچے، پتھر بھی گیا، وہ بھی گئی، اور بڑے دکھ کی بات ہے کہ ڈیتھ ہو گئی اس کی، نہیں نکلتی، کیونکہ ایک تو اتنے سپیڈ سے بہتا ہے، تو اس میں پھر بچنا بڑا مشکل ہوتا ہے، تو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس سائڈ پر بھی لوگ تھے، یہ گھوڑے شوڑے اس طرح چل رہے تھے، لوگ اس کو بھی انجوائے کر رہے تھے، اور اس سائڈ پر بھی کافی زیادہ لوگ تھے۔ تو یہاں پر یعنی ہرنوئی میں ہم نے چائے پی، دوبارہ جب آ رہے تھے اس وقت بھی، اور جب واپس جا رہے ہیں پھر ہم نے یہاں پر چائے پی، اور پھر اب جائیں گے ایبٹ آباد اپنی نند کے گھر، کھانا شانا ہم نے وہیں پر کھایا رات کو، اور پھر صبح ہم نکلیں گے ناران کا خان سائڈ پر۔ اور کھانا جب ہم کھا رہے تھے تو مجھے یاد ہی نہیں رہا، جب ہم کھانا کھا چکے پھر مجھے یاد آیا کہ مجھے تو ویڈیو بھی بنانی تھی۔ اکثر اس طرح ہو جاتے ہیں میرے ساتھ۔ انہوں نے کریلے بنائے تھے، آلو قیمہ، پلاؤ اور چکن، تو بس ہم نے کھانا انجوائے کیا،
تو یہ تھی آج کی ویڈیو، اگر اچھی لگے تو لائک کرے، شیئر کرے اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔